अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको पुरानी से पुरानी नज़र बद को सिर्फ 7 दिन में ख़त्म करने का तरीका बताऊंगा। इंशाल्लाह ये अमल आप करें, 7 दिन के अंदर पुरानी सी पुरानी नज़र बद जड़ से ख़त्म हो जाएगी। उसके लिए आपने क्या करना है, लेनी है ये 3 चीज़ें। 1 लीटर आपने लेना है पानी की बोतल 1 लीटर लें और वो अपने पास रखें। इसी तरह आपने लेने हैं पाव के करीब बेरी के पत्ते। ये हैं बेरी के पत्ते, ज़रा कांटे होते हैं इस पे, एहतियात से। बेरी के पत्ते लेने हैं तकरीबन आपने 1 पाव के करीब। और उसके बाद तीसरी चीज़ लेनी है आपने सरसों के ऑयल की 1 बोतल। ये ज़रूरी नहीं कि बड़ी बोतल लें, नॉर्मल कोई भी आपके घर में जो बोतल सरसों के ऑयल की है वो लेनी। ये 3 चीज़ें आपने अपने पास रखनी है और उस पर आपको मैं अब अमल बताऊंगा जो दम करना है और मरीज़ ने नहाना है। चंद दिन में आप वाज़े अफाका महसूस करेंगे। आपका मरीज़ अगर चारपाई पे लेटा हुआ है, उठता नहीं है, इंशाल्लाह उठकर बैठ जाएगा। आपको हैरान कौन इससे अफाका में आसान और मुख्तसर तरीके से मैं समझाने की कोशिश करूँगा। आपका बेटा है, आपका भाई है, आपकी बेटी है या वालिदैन है, आप महसूस करते हैं इन पर नज़र बद का मसला है, तो अब आप इलाज के लिए क्या करेंगे, मरीज़ को वज़ू करवा लेंगे और ख़ुद भी बावज़ू हो जाएंगे। और बावज़ू होकर मरीज़ आपके पास बैठ जाए। मरीज़ को पास बिठाने के बाद ये 3 चीज़ें आपने अपने पास रख लेनी। क्या? सरसों के ऑयल की बोतल, जिससे आपने बाद में पेशेंट को मसाज के लिए देना है। इसी तरह मैं पहले भी बता चुका हूँ, बेरी के पत्ते लेने हैं तकरीबन 1 पाव, कम ज़्यादा हो जाए कोई मसला नहीं, तकरीबन 1 पाव बेरी के पत्ते लेने हैं। और 1 लीटर पानी की बोतल ले लेनी है। यानी 3 चीज़ें आपने लेनी है, पानी की बोतल, बेरी के पत्ते और सरसों का ऑयल। ये आपने अपने पास रख लेना है और मरीज़ भी आपके पास बैठ गया है। उसके बाद आपने ये दुआएं पढ़नी हैं और आयात पढ़कर इन तीनों चीज़ों के ऊपर दम करना। बेरी के पत्ते तो वैसे गुस्ल करने के लिए हैं, मैंने आपको साथ रखा, चले ये भी पास होंगी तो बेहतर होगा। आपने इन तीनों चीज़ों के ऊपर दम क्या करना है, वो ये। नंबर 1, दुरूद इब्राहीम, वो दुरूद जो हम नमाज में पढ़ते हैं 7 मरतबा ऊंची आवाज़ से ये दम करना है। नंबर 2, सूरतुल फातिहा 7 मरतबा, ये भी ऊंची आवाज़ से तिलावत करनी। नंबर 3, आखिरी 3 कुल, कुरान पाक की आखिरी 3 सूरतें, यानी जहाँ कुरान पाक कंप्लीट होता है, सूरतुल इखलास, सूरतुल फलक, सूरतुल नास, कुरान पाक की आखिरी 3 सूरतें, ये भी 7 दफ़ा आपने दम करनी है। इसी तरह नंबर 4, सूरत कलम की आखिरी 2 आयात 7 मरतबा, ये भी आपने तिलावत करनी है। नंबर 5, ये दुआ आपने 7 मरतबा पढ़नी है। ये दुआ मैं आपको पढ़ के भी साथ सुना देता हूँ। बिस्मिल्लाहि अर्कीक मिन कुल्लि शैइन युज़ीक मिन शर्रि कुल्लि नफ्सिन औ ऐनिन हासिदिन अल्लाहु यशफीक बिस्मिल्लाहि अर्कीक। ये दुआ भी आपने 7 मरतबा पढ़नी है। जिस तरह शुरू में आपने दुरूद इब्राहीम नमाज वाला 7 मरतबा पढ़ा है, आखिर में भी 7 मरतबा दुरूद इब्राहीम नमाज वाला दम करना है। जब इन आयात और दुआओं के ज़रिए से अपने मरीज़ को और इन 3 चीज़ों को आप दम कर लेंगे, यानी पानी भी आपने दम कर लिया और सरसों का ऑयल भी आपने दम कर लिया, बेरी के पत्ते 7 पड़े हुए थे, इन पे भी वो दम हो गया। तो ये 3 चीज़ें और आपका मरीज़, जब आपने दम कर लिया तो आखिर में आपने ये जो पानी है दम वाला, इसको आपने तकरीबन 1 गिलास पानी अपने मरीज़ को पिला देना है। जब ये पानी मरीज़ पी लेगा तो ये कुछ पानी बोतल में बच जाएगा। 1 लीटर आपने पानी लिया था, 1 गिलास पी लिया, बाकी बोतल पानी की बच गई। अब आपने क्या करना है, ये सरसों के ऑयल से मरीज़ का मसाज करना है, यानी मरीज़ खुद अपना मसाज करे। बच्चा है, छोटे बच्चे हैं तो उनको आप खुद कर सकते हैं। तो मरीज़ अपना मसाज दम वाले ऑयल से पूरी बॉडी का करेगा
اور 1 گھنٹے کے بعد اس نے غسل کرنا ہے بیری کے پتوں کے پانی سے۔ اور وہ پانی تیار کیسے کرنا ہے اس کا میں طریقہ آپ کو سمجھا دیتا ہوں، بہت آسان ہے۔ آپ نے 8 سے 10 لیٹر پانی لینا ہے، پاؤ کے قریب جو آپ نے بیری کے پتے لیے تھے اس میں ڈال دینے ہیں۔ ڈالنے کے بعد اس کو پانی کو اچھے طریقے سے بوائل کرنا ہے۔ پانی کا کلر تقریباً گرین ٹائپ ہو جائے گا، ہلکا سا گرین ہو جائے گا، چینج ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے یہ سارے پتے پانی سے نکال دینے ہیں۔ اب وہ بوائل شدہ پانی آپ نے کسی بھی سادہ پانی میں، یعنی گرم ہے ٹھنڈا ہے سردیاں گرمیاں آپ یہ خود اس کو مینج کر سکتے ہیں، وہ پانی سادہ پانی میں مکس کر کے، تو جو باقی پانی بچے گا، یہ والا باقی پانی بچے گا، اس پانی کو آپ نے غسل والے پانی میں مکس کر دینا سارا۔ وہ مریض جس نے پہلے آئل سے اپنے جسم کا مساج کیا تھا، 1 گھنٹے کے بعد یہ پانی تیار ہو جائے گا بیری کے پتوں والا، اس سے وہ غسل کر لے گا۔ انشاءاللہ آپ کو اس سے حیران کن رزلٹ ملیں گے۔ مجھے یہ والا عمل ایک بزرگ مجھے ملے تھے، استاد بھی تھے، حدیث ہم ان سے پڑھتے تھے، انہوں نے مجھے بتایا تھا، کہتے 35 سال تقریباً ان کی بہت زیادہ ایج تھی، وہ کہتے 35 سال سے تو ان کے ایکسپیرینس میں ہے کہ وہ اپنے بچوں کو، اپنے پوتوں کو، اپنے عزیزوں کو، کسی کو بھی نظر کا مسئلہ ہوتا ہے تو اسی طرح یہ کرتے ہیں۔ یہ ایک مجرب عمل ہے، ان کے تجربے سے گزرا ہوا عمل ہے۔ اس کے بعد یہ میں نے بھی کوئی 8 سے 10 سال سے لوگوں کو آگے دینا شروع کیا تو لوگوں کو افاقہ ہوا۔ صرف 1 ہفتے میں یہ عمل آپ نے 3 مرتبہ کرنا ہے۔ آپ کنٹینیوسلی بھی کر سکتے ہیں، یعنی آج کیا کل کر لیں، پرسوں کر لیں، روزانہ بیس پہ بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی کوئی مصروفیت ہے تو آپ 1 دن چھوڑ کر 1 دن بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ صرف 7 دن میں 3 مرتبہ یہ عمل کرنا ہے۔ 7 دن بعد آپ یوں محسوس کریں گے جس طرح دوبارہ دنیا میں آ گئے ہیں۔ یعنی اگر آپ انگزائٹی میں ہیں، ڈپریشن میں ہیں، سٹریس میں ہیں، سستی میں ہیں، کاہلی میں ہیں، بندش فیل کرتے ہیں، رکاوٹیں فیل کرتے ہیں، عجیب سی کیفیت فیل کرتے ہیں، صرف اتنا عمل کرنے سے آپ ریلیکس ہو جائیں گے، دوبارہ فریش ہو جائیں گے۔ جب نظر بد ختم ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے نمازوں کی پابندی کرنی ہے اور صبح و شام کے اذکار پابندی سے کیا کریں تاکہ آپ نیکسٹ نظر بد لگنے سے محفوظ رہیں۔ ایک دعا ہے، میں 12 سال سے لوگوں کو بتا رہا ہوں، لاکھوں لوگ اس وظیفے کو سن بھی چکے ہیں میرے تھرو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی ہی پیاری حدیث بخاری شریف میں موجود ہے جس میں آپ نے وہ دعا پڑھنے کے لیے اپنی امت کو دی، اور میں الحمدللہ اس دعا کو پڑھتا ہوں، اس کے بے شمار میں نے فائدے محسوس کیے۔ وہ دعا صبح و شام 100 دفعہ لازمی پابندی سے پڑھا کریں۔ وہ دعا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ دعا آپ صبح و شام پابندی سے کریں، نظر بد ختم ہوگی۔ اب اس کے بعد یہ دعا صبح و شام پڑھتے رہیں، انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے آپ نظر بد سے بھی محفوظ رہیں گے۔ اگر کوئی جادو کرنے کی آپ پہ کوشش کرتا ہے تو دعا آپ یہ صبح و شام پابندی سے پڑھتے ہیں، آپ پہ کسی قسم کے جادو کے اثرات بھی نہیں ہوں گے۔